अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कल के फैसले के हवाले से हम बात करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया काजी फाजीसा के सरबराही की 3 रुकनी बेंच ने, तो उसके हवाले से बात करेंगे कि किस तरह का फैसला आया और क्यों ऐसा फैसला आया और क्यों तहरीक इंसाफ के साथ इस तरह की ज्यादतियां की जा रही है। तो अवाल आपको बताएंगे। तो पहले शेर से हम स्टार्ट करेंगे। शायर क्या खूब कहता है, इंसाफ इंसाफ अगर जालिम के हक में जाएगा, इंसाफ अगर जालिम के हक में जाएगा तो ये हालत हुई तो अदालत कौन जाएगा, ये हालत हुई तो अदालत कौन जाएगा। तो अदालतों पे तो अब सवाल उठेंगे और इस तरह के जब फैसले आते हैं तो फिर इस तरह के सवालात और शायरी जन्म लेती है। ठीक है, ये हकीकत है। काजी फाजीसा ने जो फैसला दिया है इसके मुहरकात कुछ इस तरीके के हैं कि ये फैसला और इस टाइम पर देना ये नामुनासिब टाइम था। एक तंजीम को, एक इतनी बड़ी पार्टी को एक साइड लाइन करना और उसके तमाम उम्मीदवार आजाद लड़ेंगे, किस तरह का हवाल होगा। तो दूसरी बात मैं बताने लगा हूं कि काजी फाजीसा ने जो फैसला दिया है, ये कामरान खान कहता है कि ये फांसी दी गई जमहूरियत को, और ये हकीकत है। अगर कई बुरे नाम लिखे जाएंगे किसी के, कई जजों के, तो उनमें आपका नाम भी होगा काजी फाजीसा साहब। जमहूरियत पर एक शब खून आपने मारा। शायद मैं सही हूं या गलत, लेकिन आज अल जजीरा में भी रिपोर्ट हो गया धांधली होने जा रही है इलेक्शन में, एक धांधली के जुमरे में इनको कहा। बाकी इंटरनेशनल अखबारात ने भी लिखना शुरू कर लिया कि ये तहरीक इंसाफ के साथ नाजायज हुआ। तो कल आप इंटरनेशनल मीडिया पे भी जाओगे और लोग अगर आपसे फिर सवाल करेंगे, आप रिटायरमेंट के बाद आपके 10 महीने रह गए, तो फिर आप लोगों को क्या मुंह दिखाओगे, आप जलील होंगे माशरे में। आपने आज इंसाफ नहीं किया, इंसाफ का कत्ल किया, और इसका आपने जवाब फिर देना होगा। अभी तो आप नहीं दोगे, लेकिन वक्त आने पर फिर आप जवाब इसका दोगे कि मैंने नाइंसाफी क्यों की, इसके क्या मुहर्रकात थे। और दूसरी बात है कि अब तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट आजाद हैसियत से लड़ेंगे और क्या क्या निशानात होंगे। तो मैं आपको बताऊंगा कि अब सूबाई असम्बली में मेंबरान अपने निशान अलाउड करेंगे, अपने पसंद की निशान अलाउड करेंगे, सूबाई असम्बली के अपने निशान अलाउड करेंगे। अभी तक मेरे खबर के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ जराए कह रहे हैं कि सारे आजाद उम्मीदवार जितने हमारे कैंडिडेट है, तो उनको हम कह देंगे कि आप सब ने एक ही निशान लेना है। ठीक है, ये ऑप्शन भी तहरीक इंसाफ के पास है कि वो एक ही निशान को अलॉट कर ले, और फिर सोशल मीडिया के जरिए से और रेडियो के जरिए से, कॉर्नर मीटिंग के जरिए से अगर मौका इनको मिलता है तो फिर वो इलेक्शन कैंपेन करेंगे उस निशान के। ठीक है, और कुछ एक और इतलात के मुताबिक सलमान अकरम राजा साहब जो लाहौर से इलेक्शन लड़ने वाले हैं NA 128 से, तो उन लोगों उसने तो रॉकेट रख दिया मेरे मुताबिक के रॉकेट उसका निशान होगा। तो इस तरीके से हर कैंडिडेट का अपना अपना निशान होगा, और ये हालत जो इस वक्त हुई है ये नामुनासिब है, और इसमें तमाम तज्जियाकार लिखेंगे कि काजी फाजीसा साहब आपने एक बुरे वक्त में बुरा फैसला दिया, आपने इस मुल्क को लेके चलना था। 22 करोड़ की आवाम क्या सोचेंगी इस फैसले के बाद, और क्या रखेंगे उनके ज़हन में, क्या ख्याल होगा। वो ये नहीं कहेंगे कि आपने टेक्निकल ग्राउंड पे उनको कहा कि उन लोगों ने पेशावर में इलेक्शन क्यों किया, इस्लामाबाद में क्यों नहीं किया, लाहौर में क्यों नहीं किया, कराची में क्यों नहीं किया। लोग यही कहेंगे कि आपने नाइंसाफी की, एंड टाइम पर 26 दिन पहले, इलेक्शन से 26 दिन पहले आपने उनसे निशान ले लिया। तो अवाम उनको वोट फिर भी देगी, चाहे आजाद हैसियत में भी हो। अब दुनिया आगे जा चुकी है और हम पाकिस्तानी आगे जा चुके हैं। आपको भी पता है, आपके नॉलेज में, कि सोशल मीडिया तमाम लोग यूज करने वाले हैं, हमारे मुल्क के सारिफीन जितने भी हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया बड़ी स्ट्रांग सोशल मीडिया है। और दूसरी बात, ये सब मानते हैं अब जितने भी वो होंगे मसाइल और जितने भी प्रोपेगेंडे चलेंगे, तो काजी फाजीसा साहब जितने भी आपके ऊपर बात होगी तो फिर आप इसके लिए तैयार रहें, क्योंकि प्रिंट मीडिया भी अब लिखेगी और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी लिखेगी, कहेगी। ठीक है, आपसे साथी आपके ऊपर सवाल उठाएंगे, तो अब आप तैयार रहे। काजी साहब आपने फैसला किया, कल रात को तो एक झलक आपको मिली है मेरे इतलात के मुताबिक कि आपकी गाड़ी को रोका गया, लोगों ने आवाजें लगाई है।
تو اگر تھوڑی سی شعور اور عقل، وہ دوسرا الفاظ میں استعمال نہیں کروں گا، وہ اگر رکھنے والے ہو تو آپ شاید کچھ کر سکتے ہو. ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے. اگر ابھی بھی کچھ نہیں کرو گے تو تاریخ بڑی ظالم ہے اور وہ آپ سے پوچھے گی کہ آپ نے ایسے کیوں کیا، اور آپ کے پاس پھر جواب نہیں ہوگا. آپ بڑے آئین کی کتاب لے کر پھر رہے ہوتے، پارلیمنٹ میں کھڑے ہوتے تھے کہ بھائی میں آئین کے ساتھ ہوں اور میں جمہوریت کا ساتھ دینے والا ہوں. تو آج آپ نے جمہوریت کے اوپر ایک شب خون مارا ہے. آج راجہ ریاض جو تحریک انصاف کا ایم این اے تھا، وہ پھر نون لیگ میں چلا گیا، اپوزیشن لیڈر تھا، وہ نون لیگ میں چلا گیا. اس نے آج سے 8 مہینے پہلے 6 مہینے پہلے ایک بات کہی تھی کہ بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان نہیں ہوگا. تو قاضی فاضیسہ صاحب، اس نے آپ کو بتایا تھا یا آپ نے اس سے بتایا تھا کہ میں جب آؤں گا تو یہ نشان میں ہٹا دوں گا؟ اس طرح فیصل واڈا صاحب نے بھی ایک بات کہی ہے کہ تحریک انصاف الیکشن اگر لڑ بھی لے گی نا تو بلے کا نشان بیلٹ پیپر پہ نہیں ہوگا. یہ کیوں؟ ان کو یہ باتیں کس نے بتائی تھی؟ یہ ایک بڑا سوال ہے نا. تو آپ بھی اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کر سکتے ہو. اگر نہیں کرو گے تو آپ کو وقت ایسے سمجھائے گا کہ آپ سمجھ جاؤ گے انہی باتوں کو کہ میں نے کس طرح کے کام کیے اور فیصلے کیے. تو ابھی تو اور مثالیں شروع ہو جائے گی اور خواہشات لوگوں کی پوری کی جائے. ایک خواہش تو اور بھی پوری ہو گئی ہے، لیکن آپ تو جمہوریت کو پسند کرنے والے تھے، آج آپ نے جمہوریت کے اوپر خود ہی خون مار دیا. دوسری میں ناظرین کو ایک اور بات بتانے ہوں، راجہ ریاض صاحب نے بھی اعلان کر دی کہ میں الیکشن نہیں لڑوں گا، تو میری طبیعت خراب ہے اور میں اپنے بیٹے کو الیکشن لڑواؤں گا. تو قاضی فاضل صاحب، آپ سے ایک اور سوال کیے جا رہا ہوں کہ اسمبلی کو بند ہوئے 6 مہینے گزر گئے، لیکن اس کے اخراجات 6 مہینے کے اخراجات 2 ارب 62 کروڑ روپے ہوئے. کہ کس نے 2 ارب روپے کا خرچہ کیا؟ اس پہ بھی تو ذرا نوٹس لے. یہ بھی تو قوم کا پیسہ ہے، یہ اس پہ آپ نہیں پوچھو گے؟ آپ کو زحمت نہیں ہوگی؟ یہ قوم کا پیسہ نہیں لوٹا جا رہا ہے؟ پروسیجر پر آپ نے خود ہی سوال کھڑے کر لیے. اور کل کو جب لوگ آواز اٹھائیں گے اس الیکشن کے بعد، 8 فروری کے بعد، کہ یہ الیکشن دھاندلی زدہ تھے، فری اینڈ فیئر نہیں تھے، تو پھر آپ ہی جواب دینا کہ یہ فیئر اینڈ فری تھے یا نہیں تھے، اور سب پارٹی کو موقع دیا گیا یا نہیں دیا گیا. اور ایک اور بات بتاؤں ناظرین کو، آج شیر افضل مروت صاحب شام کو 2:30-3 بجے کے قریب سی وی پہ ایک ریلی نکالنے والے کراچی میں. تو اس کے حوالے سے بھی ہم دیکھ لیں گے سندھ پولیس اور انتظامیہ کتنا سپورٹ کرتی تحریک انصاف کو. اب تو سب کچھ ہو گیا، اب تو آزادی ملنی چاہیے. اور تیسری بات ایک آپ کو کہتے چلوں، قاضی فاضل صاحب آپ نے پھر تاریخ رقم کر دی. رات کے اندھیرے میں فیصلہ دیا. رات کو پہلے 12 بجے عدالت کھلتی تھی، آپ نے 11:30 بجے رات کو فیصلہ سنا دیا. مجھے لگ رہا کہ شاید آپ کو کچھ زیادہ ہی جلدی تھی. آپ اس طرح کے سوالات اٹھا رہے تھے جیسے کہ آپ الیکشن کمیشن کے وکیل ہو یا آپ نے کوئی ریفرنس دائر کی ہو. ٹھیک ہے جی. اور تیسری چیز آپ کو بھی سوچنی چاہیے، جس نے یہ ریفرنس دائر کیا تھا، یہ اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف کا بانی کیا تھا، ایس ایم بابر صاحب. اگر یہ بانی رکن ہے تو اپنی پارٹی سے نشان چھینے گا اینڈ ٹائم پہ؟ یہ حقدار ہے اس کا؟ نہیں. قاضی فاضل صاحب، آپ بھی ان چیزوں کو سمجھتے ہو، لیکن آپ نے اپنی آنکھیں بند کر دی کبوتر کی طرح کہ مجھے کوئی نہیں کاٹے گا. اب آپ پر سوال بھی ہوں گے میرے علاوہ، اور جیسے چھوٹے چھوٹے یوٹیوبرز اور بڑے بڑے صحافی آپ سے سب سوال کریں گے. تھینک یو سو مچ. جتنے میرے دیکھنے والے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تھینک یو سو مچ.